8 लाख से ज़्यादा लोगों के हाथ देखे हैं। बहरहाल हाथ में लाइनें होती हैं, उससे पता चल जाता है कि इंसान लुटाने वाला है या लूटने वाला है। ये सबसे लकी हाथ किसका मैंने देखा, वो हुमायूं शहीद साहब का हाथ जो है, इतनी डबल लक साफ किसी के हाथ में नहीं देखी। डबल लक लाइन है उनके हाथ में, बहुत अजीम लाइन है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूं फ़ारूक शहबाज वड़ाइच। कराची में आप आएँ, ये क्लिफ्टन का इलाका है और मेरे दाएं हाथ पे इब्न कासिम पार्क है और मेरे बिल्कुल मौजूद ये जो कार है और ये जो आप नाम पढ़ रहे हैं सिराज पमिस्ट, और मेरे साथ मौजूद है सिराज भाई। सिराज भाई पिछले 28 से 30 साल से यहीं पर लोगों के हाथ देख रहे हैं। 1985 से आप लोगों के हाथ देख रहे हैं। कितने लोगों ने आपको हाथ दिखा दिए? मेरे हिसाब से जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुझे लगता है कि 8 लाख से ज़्यादा लोगों के हाथ देखे हैं। 8 लाख? तो जब 8 लाख लोगों के आपने, बहुत ज़्यादा रश होता था, बहुत ज़्यादा किसी ज़माने में। और यहाँ जो बिल्डिंग है, इसी जगह हम काफ़ी अरसे भी रहे हैं, इस पार्क में भी रहे हैं और काफ़ी माशाल्लाह लोग पसंद करते हैं। अल्लाह की मेहरबानी से इख्तलाफ भी करते थे पहले, लेकिन आप उतना नहीं होता। लोगों को पता कैसे चलता है कि सिराज भाई यहाँ पर हैं? उधर के काफ़ी ज़माने से हैं, हम देख रहे हैं। और कुछ अस्माए रब्बानी हम पढ़ने के लिए बताते हैं मुसलमानों को, और इसके साथ साथ उसका ज़िक्र करते हैं, इत्मीनान होता है। और इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र से नसीब होता है। इसी तरह जो है कुछ आयात कुरानी या दुआएं बताते हैं, उसके फ़ायदा होता है। और हम ये भी अर्ज़ करते हैं कि असल में जो बात बनेगी वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे हाथ फैलाने से बात बनेगी, दुआ करने से, ना कि दिखाने से। बहरहाल हाथ में लाइनें होती हैं, उससे पता चल जाता है कि इंसान लुटाने वाला है या लूटने वाला है, और वो मुश्किल वक्त में काम आने वाला है या नहीं आने वाला, वो इंतज़ामी सलाहियत है उसके पास है या नहीं है। और इसी से बहुत सारी खुसूसियात का पता चल जाता है एक नज़र में। वैसे भी अगर किसी ने दस्ताने तो नहीं पहने होते, और किसी को देखकर मालूम हो जाता है कि इंसान कितने पानी में है। जब शुरू में हम हाथ देखते ही अंदाज़ा लगाते हैं जो अपने जहन में, उसी हिसाब से बात करते हैं और बहुत सारी बातें लोग तस्लीम करते हैं। अल्लाह का शुक्र है। और कोई कभी कभी कुछ तेज़ी में बातें निकल जाती हैं तो वो लोग दरगुदर से काम लेते हैं, पता नहीं लिहाज भी करते होंगे, लेकिन कभी कभी हम सख्त बातें कह देते हैं और ख़ुद पछतावा होता है। तो हाथ की लकीरें माजी भी बता देती हैं। मतलब हाथ की जो हाथ है वो मजमूई तौर पर वो सलाहियत को बताता है, रुझानात को बताता है। लेकिन किसी ने कहाँ किस तरह का गुल खिलाया है ये तो अल्लाह ही जानता है, उसका टाइम क्या था अल्लाह ही जानता है, लेकिन जो रुझान है वो मालूम हो जाता है। 8 से 9 लाख लोगों के जब आपने हाथ देखे हैं, कोई ऐसा हाथ भी है जिसे देख के आपको ख़ुद खौफ आ गया हो कि ये मैंने क्या देख लिया? कोई ऐसा इंसान भी आया आपके पास? इस तरह के भी हैं, बहुत अजीब व गरीब हाथ आते हैं वैसे। उनको बता देते हैं? 1994 की बात है। उस ज़माने में ऐसा हुआ कि एक आदमी, हमारे 2 आदमी आए तो उनका मैंने हाथ देखा, लेकिन हाथ के हिसाब से इंतहाई जैसे कहते हैं कि घटिया तो मैं उसको कभी ज़िंदगी में नहीं कहा, लेकिन इस तरह का हाथ था। तो वो दूसरे से पूछने लगा कि इनको कितने पैसे दें, यानी काफ़ी बातें इनसे हुई, टाइम लिया है। तो वो कहने लगे कि चलो 500 रुपये दे देते हैं। तो मेरे कान खड़े हो गए, मैंने कहा ये मुझे 500 रुपये दिला रहे हैं, तो मैंने तो इसको पहचाना नहीं, ठीक है तो क्या हुआ। उसने अपने दोस्त से जो है 500 रुपया खसका के मुझे बातों में लगा के उसको भी वो अपनी जेब में डाला और मुझे किसी तरह 15 रुपये निकाल के जो ना दे गया। और इस तरह पहचान हो जाती है। तो ज़ाहिर है कि मैंने पहचान लिया उसको, मुझे बड़ी खुशी मिली। अगर वो 500 रुपये दे देता मुझे
1994 کی بات ہے، تو مجھے ظاہر کہ دکھ ہوتا، افسوس ہوتا. اسی طرح چیزیں ہوتی ہیں. کچھ لوگ جو ہیں، میں نے ایک بار ایک خاتون نے کہا سراج بھائی سچ سچ بتا دینا میں کیسی ہوں. میں نے جب سچ بتایا تو اس نے اس سے انکار کر دیا. تو اس کے بعد جو ہے نا اپنی سہیلیوں کو گھر چھوڑ کے آئی کہ سراج بھائی میں معافی چاہتی ہوں، اور آپ نے صحیح کہا تھا لیکن میں اس وقت اس کو تسلیم نہیں کر سکتی. جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں، آپ سڑک کنارے 28-30 سال گزر جائیں تو آپ کی شہرت دور دور تک چلی جاتی ہے. تو آپ کے پاس تو بڑے بڑے اہم لوگ بھی آتے ہوں گے. ہاں ہم سے اہم لوگ ہیں، ہم سے سیاسی لوگ بھی آتے ہیں. ہاں سیاسی لوگ بھی کیا فرمائش کرتے دیکھتے ہیں. اور ویسے تو جانے پہچانے لوگ ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اس کا مطلب خاموش رہتے ہیں یا کسی طرح چھپایا ہوتا ہے، اور کچھ لوگ پہچانے جاتے ہیں. بہرحال ان کے ہاتھ میں نشانیاں ہوتی ہیں اور وہ کیسی شخصیت کے مالک ہیں اس سے معلوم ہو جاتا ہے. بہرحال اس میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کو آپ نے بتایا کہ حکمران بننے والے ہیں آپ، چاہے آپ نام نہ ان کا بتائیں، لیکن آپ نے انہیں بتایا اور کچھ سال بعد یا کچھ دیر بعد وہ بن گئے اور وہ آپ کے پاس دوبارہ آئے. میں نے 1995 میں کافی حکمرانوں کے ہاتھ بھی دیکھے ہیں. ویسے اس وقت بھی سیاست میں ہیں، کچھ وزارت میں ہیں، اور بڑے بڑے لوگ، اس کا مطلب ہے کہ حکمران بھی ہیں، ایسا ہے. تو لیکن یہ 2005 کی بات ہے، اور کافی زمانے سے بڑے بڑے لوگوں سے ملاقات ہوتی رہی. اور اسی طرح جو ہے وہ میرے متعلق آیا کہ میں نے شہید بے نظیر صاحبہ کا ہاتھ دیکھا، اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، لیکن میں نے نہیں دیکھا تھا. اصل میں نازیہ حسن صاحبہ اللہ ان کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، تو انہوں نے دعوت کی اور بے نظیر صاحبہ کی، تو انہوں نے میرے حوالے سے ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ جا کر ڈھونڈ کر لاؤ. تو بہرحال میں یہاں آئے، کوئی ڈھونڈا اور نہیں ملا. تو شام کے وقت جو ہے انہوں نے اپنے ملازم کو بلاؤ لوگ سے بھیجا کہ ان کو لے آؤ. تو انہوں نے پوچھا یہاں سراج پامیس کون ہے؟ تو کسی اور نے کہا ہاں میں سارے لایا کہ میں ہوں. تو انہوں نے ہاتھ دیکھا، میرا نام استعمال ہوا، لیکن میں نے ان کا نہیں دیکھا اور نہ کبھی ملاقات ہوئی. اللہ ان کو جنت الفردوس. نواز شریف، آصف علی زرداری، چودھری شجاعت حسین، ان میں سے کسی نے کبھی کوئی ہاتھ دکھایا ہو یا ان کی فیملی کے لوگ آئے ہوں؟ فیملی کے حساب سے ہیں ماشاءاللہ. چودھری پرویز الہی کے صاحبزادے جو ہیں مونس الہی بہت اچھی شخصیت کے مالک ہیں ماشاءاللہ، بڑا وفادار شخصیت کے مالک ہیں. اللہ کی مہربانی سے اللہ ان کا مستقبل اچھا کرے. اور ان کا ہاتھ دیکھا، بہت تسلی ہوئی. اور میں نے آپ اندازہ لگاتا ہوں اپنے طور پر سب سے لکی ہاتھ کس کا میں نے دیکھا، اور وہ ہمایوں سعید صاحب کا ہاتھ جو ہے. ہمایوں سعید جو ایکٹر ہیں؟ ہاں جی، ان کا ہاتھ دیکھا میں نے. اتنی ڈبل لک صاف کسی کے ہاتھ میں نہیں دیکھی. ڈبل لک لائن ہے ان کے ہاتھ میں، بہت عظیم لائن ہے. اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی کافی مقبول ہیں ماشاءاللہ، عبدالعزیز ہیں. لیکن ایسا لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی بڑا کام کرنے کا موقع ملے اداکاری کے علاوہ بھی، اللہ کی مہربانی سے. یہ جو کام آپ کر رہے ہیں یہ سینسیٹیو کام ہے، بعض دفعہ آپ کو لوگوں کو بتانا پڑتا ہے کہ آپ کا نقصان ہونے جا رہا ہے. کیسے بتا دیتے ہیں اتنی آسانی سے؟ احتیاط سے بتاتے ہیں ہم، ایسا تو نہیں ہے لیکن احتیاط سے آگاہی ہو جاتی ہے. بہرحال جو انسان کا مقدر ہے وہ فرشتے کی طرح تو نہیں ہے. جو فرشتہ جو رکوع میں ہمیشہ رکوع میں رہتا ہے، جو سجدے میں جو قیام میں ہے، تو ظاہر ہے کہ اللہ نے انسان کو کچھ اختیار بخشا ہے، اور اس کے طور پر انسان جو ہے اس کو استعمال کر کے، دعا کر کے، صدقہ خیرات کر کے، صلہ رحمی کے حساب سے جو ہے وہ سختیاں ٹل جاتی ہیں. جب آگاہی ہوتی ہے کچھ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے اور پھر رک جاتا ہے، وہ نقصان سے بچ جاتا ہے. دیکھنے میں آیا ہے یہاں پہ لوگ اتنی مہنگی مہنگی گاڑیاں کھڑے کرتے ہیں اور آپ کے پاس آ جاتے ہیں. کسی نے یہ آفر بھی کیا ہے کہ آپ میرے ساتھ ہی چلیں، آپ کو بنا دیتے ہیں ہم گھر، ساری چیزیں یہ ہم آپ کو دیتے ہیں؟ ایسے یہ ہے. مجھے ایک بہت بڑے ہوٹل میں جو نا آفر ہوئی، میں ایک بار گیا بھی، لیکن بہرحال جہاں انہوں نے میرا وہ سیٹ اپ بنا کے دیا تو وہاں لوگ آئے اور ان کے ہاتھوں میں جام تھے، تو پھر میں وہاں سے آ گیا. مجھے نہیں اچھا لگا. ساری چیزیں ٹھکرا کے آگے؟ ہاں بس
ठप के। हालांकि ये भी आता है कि मुझे ऐसी भी ऑफ़र हुई कि हम आपको बंगला देते हैं, इसका मतलब है कि आप वहाँ काम करें इज़्ज़त के साथ। मैंने कहा नहीं। उन्होंने कहा कि आप अजीब आदमी हैं यार, आपको बड़ी बड़ी ऑफ़र हुई हैं। तो बहरहाल ये बड़े होटलों की बात है, लेकिन बहरहाल ये मेरे ख्याल जाम वाली जो बात की है मैंने किसी और से नहीं की, लेकिन बात ज़ुबान से निकल गई है। तो आपको भी शोहरत की ख्वाहिश है? नहीं, वैसे मुझे कोई ज़रूरत नहीं। तो यहीं पे इसी तरह ही गुजारा करेंगे, सारा इस तरह ही बैठेंगे? बात ये है कि गुमनामी में भी एक इज़्ज़त है, भले कुछ भी है, गुमनामी में बहुत बड़ी इज़्ज़त है। ये हैं जी सिराज भाई, सिराज पामिस, जो यहाँ पर कितने ही सालों से बैठ रहे हैं। और यहाँ पर आम लोग तो उनको अपने हाथ दिखाते हैं, लेकिन बड़े अहम लोग भी यहाँ पर आते हैं सिर्फ़ और सिर्फ अपना हाथ दिखाकर अपनी किस्मत का हाल पूछने के लिए। अपने मेज़बान फ़ारूक शहबाज वड़ाइच को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।